क्योंकि इन्होंने अपनी जिंदगी के मकसद को पूरा किया। कुरान करीम का मुतालबा है, रब का ये फरमान है, हुक्म है कि ये बंदे, तू जब से पैदा हुआ है मरने तक तुझे सिर्फ मेरी बंदगी करनी है, मेरी इबादत करनी है। तेवर देखिए आयत करीमा, मा खलक़तुल जिन्न वल इंस, मैंने जिन और इंसान को पैदा नहीं किया। मैंने पैदा नहीं किया, इल्ला लियअबुदून, यानी अगर पैदा किया है तो सिर्फ अपनी इबादत की। ये बंदे, अगर तू मुझे अपना खालिक समझता है तो याद रख कि तेरी पैदाइश सिर्फ मेरी इबादत के लिए, तुझे दूसरा और कोई काम करना ही नहीं। हमारा हाल क्या है? तुम जरा अपना मुहासबा करें। हम खाना खाते नजर आ रहे हैं, रब ने इबादत के लिए पैदा किया। हम शादियां कर रहे हैं, रब ने इबादत के लिए पैदा किया। हम मशरूबात, कोल्ड ड्रिंक्स, दुनिया भर के शरबत पी रहे हैं, रब ने इबादत के लिए पैदा किया। हम तिजारत कर रहे हैं, धंधे में लगे, स्कूल कॉलेज मदरसों में पढ़ रहे हैं, और रब ने कहा था सिर्फ इबादत, सिर्फ इबादत, इल्ला जहां आ जाए नफी के बाद। इसका मतलब ये हो गया कि और दूसरा कोई काम अब रवा ही नहीं, जायज ही नहीं। तुझे सिर्फ और सिर्फ रब की इबादत करनी 24 आवर। किसी को अगर आप दुकान पे जगह कर कि भाई मेरी दुकान पे तुम आओ, दिन में 12 घंटे सर्विस करो, लेकिन ये 12 घंटे तुम्हें पाबंदी से यहाँ रहना, कहीं नहीं जाना, आपने एक्सेप्ट किया कि ठीक है मैं बेरोजगार हूं, मुझे सर्विस चाहिए, मैं रहूंगा, तो अब ये 12 घंटे आप कहीं और जा सकते हैं? नहीं, आपने मंजूर किया, अब आपकी ड्यूटी हो गई। और अगर कहीं किसी इदारे में, किसी इंस्टीट्यूट में आपको ये कह दिया जाए कि 24 आवर्स आपको यहाँ दिन गुजारना है, किसी मस्जिद में कह दिया जाए कि नहीं 24 घंटा यहाँ रहना, तो अब 24 घंटे में से अगर किसी 1 मिनट भी आप कहीं गए तो आपने अपनी ड्यूटी की खिलाफ वर्जी की, क्योंकि सिर्फ यहीं रहना आपका काम था। रब ने फरमा दिया कि हमने सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया, तो ना हम धंधा कर सकते हैं, ना खाना खा सकते हैं, ना पानी पी सकते हैं, ना शादी ब्याह कर सकते हैं, क्योंकि इन कामों में लगेंगे तो इबादत कैसे होगी? अब आप सोचेंगे अजब माजरा, ये रब अगर तुझे हमें अपनी इबादत के लिए पैदा करना था तो हमें इंसान क्यों बनाया? अरे हम खाना इसीलिए खाते हैं कि भूख लगती है। अगर तुझे सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा करना था तो हमें फरिश्ता क्यों नहीं बना दिया? ना हमें भूख लगती, ना हमें प्यास लगती, ना हम जरूरतों से दो चार होते, हमेशा हमा वक्त हम तेरी तस्बीह व तहलील, तेरी इबादत में, तेरे जिक्र में लगे रहते। रब तूने तो हमें इंसान बनाया और अब कहता है कि सिर्फ अपनी इबादत के लिए। हम खाना इसलिए खाते हैं क्योंकि भूख तूने दी, हम पानी इसलिए पीते हैं क्योंकि प्यास तूने दी, हम इसलिए सोते हैं, इबादत के लिए तूने पैदा किया, हमें सोना नहीं चाहिए। हम इसलिए सोते हैं कि नींद तूने दी, हम धंधा तिजारत इसलिए करते हैं कि ये जरूरतें भी तूने दी। ए मौला, अगर तुझे हमें सिर्फ अपनी इबादत करानी थी तो हमें भूख क्यों दी, हमें प्यास क्यों दी, हमें जरूरतों से दो चार क्यों किया, हमें नींद क्यों दी? अगर आप आलम तसव्वुर मशीयत इलाही से ये सवाल करें तो जवाब मिलेगा, ये बंदे, ये सच है कि मैंने तुझे भूख दिया, ये सच है कि मैंने तुझे प्यास दी, ये सच है कि मैंने तुझे जरूरतें दी, ये सच है कि मैंने तुझे नींद दी, मगर ये क्यों भूलता है कि इन सारी चीजों के साथ साथ मैंने तुझे एक रसूल भी तो दिया, महबूब मुस्तफा भी तो दिया। अब मेरे मुस्तफा के उठने बैठने, चलने फिरने, सोने जागने को देख, इसे अपना ले, तेरा सोना जागना इबादत। खाता पीता है ना, मेरे मुस्तफाओं की अदाओं को अपना, मेरे रसूल की अदाओं को अपना, उनके खाने पीने को देख, वैसे ही तू खाने लगे, तेरा खाना पीना भी इबादत हो जाएगा। तू तिजारत करता है ना, कभी ये सोच कर तिजारत कर कि रसूल ने कहा है बीवी का हक अदा करना है, बच्चों का हक अदा करना है, माँ बाप के हुकूक अदा करने हैं, पड़ोसियों को उनका हक देना, मेहमान को उसका हक, मस्जिद को उसका हक, मदरसों का,
دنیا بھر کے مسلمانوں کے حق حقوق ادا کرنے ہیں، یہ سوچ کے اے رب میں تجارت شروع کر رہا ہوں، تو اس میں اتنی برکت دے دے کہ میں سارے حقوق ادا کروں، تیری یہ تجارت عبادت بن جائے۔ تو کیا سوچتا ہے سونے؟ میں نے سونے سے روکا نہیں، کبھی مصطفیٰ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اس طرح تو سو کہ اے رب دن بھر کام کر کے میں تھک گیا، اب میں اپنے بستر پر آیا ہوں، مجھے ایک میٹھی سی اچھی سی نیند عطا کر دے، میں سو جاؤں، اس بستر پر مجھے کچھ آرام مل جائے، ایسی نیند عطا کر دے کہ میں فریش ہو کر فجر کے وقت اٹھوں، تیری بارگاہ میں 2 سجدے کروں۔ جس رات کو تو یہ سوچ کر سوئے گا، رات بھر تو بستر پہ سوتا رہے گا، فرشتے عبادت لکھیں گے۔ اس طرح زندگی کے ہر لمحے کو ہم رب کی عبادت بنا سکتے ہیں۔ ابھی ہم بتائیں گے آپ کو کہ ہماری ڈیوٹی کیا ہے، آپ جانتے بھی ہیں، بس اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ مگر اب ایسا نہ ہو جب رسول کی اداؤں کو اپناتے اپناتے کوئی اپنے کو رسول کی طرح سمجھنے لگے، یہ بہت بڑی بھول ہوگی کہ دیکھو لوگوں، جیسے رسول نماز پڑھتے تھے ویسے ہم نماز پڑھتے ہیں، جیسے رسول روزہ رکھتے تھے ویسے ہم روزہ رکھتے، تو ہم رسول کی طرح ہو گئے۔ جیسے رسول نے حج کیا ویسے ہم نے حج کیا، ہم حج کرتے تو ہم رسول کی طرح ہو گئے۔ رسول نے جیسے زکوٰۃ دینے کا حکم دیا ویسے ہم دیتے، تو کیا تم رسول کی طرح ہو گئے؟ اس طرح سے کیوں بھولے بھالے لوگوں کو بہکاتے ہو؟ ارے تیری عبادت اور رسول کی عبادت کیسے؟ اسلام کی بنیاد، اسلام بنا کیسے؟ What's the foundation of Islam? بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد، فاؤنڈیشن 5 چیزوں پر رکھی، یعنی 5 چیزوں سے اسلام بنا۔ 5 چیزوں سے بنا کیا؟ ایک تو کلمہ شہادت، پھر نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ 4 باتیں، ان سے اسلام بنا۔ جب بنا ہے تو کوئی بنانے والا ہوگا نا، وہ بانیہ اسلام کسی بھی فرقے کا آدمی وہ کہتا ہے وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بانیہ اسلام وہی ہے، انہوں نے ہی اسلام کی فاؤنڈیشن رکھی، وہی ہے فاؤنڈر آف اسلام۔ تو اب رسول کی طرح عبادت کر کے تو اپنے کو رسول کی طرح مت سمجھ، کیونکہ رسول وہ ہیں کہ جب انہوں نے نماز پڑھی تو اسلام بنا، انہوں نے روزہ رکھا تو اسلام بنا، رسول نے زکوٰۃ کا حکم دیا تو اسلام بنا، رسول نے حج کیا تو اسلام بنا۔ اب تو حج کر کے، روزہ رکھ کے، نماز پڑھ کے اپنے کو رسول کی طرح مت سمجھنا، کیونکہ جب رسول نے یہ چیزیں کی تو اسلام بنا۔ جب تو نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے تو اسلام نہیں بنتا، تو مسلمان بنتا۔ یہ ڈفرنس ہے، یہ فرق ہے رسول کی عبادت اور ہماری عبادت۔ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ رسول کی طرح نماز پڑھ کے ہم رسول کی طرح ہو سکتے ہیں؟ بہت بڑا دھوکہ۔ آگے سمجھائیں گے کہ نہیں۔ آپ یہ دیکھیے، ہمارے جو پارٹس آف باڈی ہیں، جسم کے جو انگ ہیں، ویسے ہی تو رسول کے انگ تھے۔ بولا بالا آدمی سمجھے گا کہ بات بالکل پرفیکٹ، کہ ہاں رسول کے 2 ہاتھ، 2 ہاتھ میرے بھی، رسول کی 2 آنکھیں، 2 آنکھیں میری، رسول کے 2 قدم 2 پاؤں ہمارے پاس بھی، ان کے پاس بال ہمارے پاس بھی بال، ان کے پاس 1 ناک، تمہارے پاس 2 نہیں، 1 ہی۔ تو دیکھو جس طرح رسول کے مبارک جسم کے حصے ہیں ویسے ہی تمہارے، تو تم رسول کی طرح۔ ہمارے کہنے کا مقصد یہ ایسے سمجھائیں گے ہم، اس طرح ہم رسول کی طرح۔ ارے پورے پارٹس آف باڈی کی بات کیا کریں، اور جسم کے مقدس حصوں کی بات کیا کریں، صرف ایک انگلی ہی کی بات کریں، صرف فنگر کی بات کریں۔ یہ فنگر ہوتی کس لیے، یہ انگلی کس لیے ہوتی ہے؟ تو آپ کہیں گے